किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। वहाँ ये सारे अल्लाह की तरफ मुंह नहीं करेंगे। तो अब कितना अच्छा शिरक है, कितना प्यारा शिरक है कि जो सारे मिलकर करेंगे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੱਟੀਆਂ ਪੜਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह ही सब कुछ करता है, और वहाँ ये खुद अल्लाह वाले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिरक है, कितना प्यारा शिरक है जो सारे मिलके करेंगे। ये यहाँ नबी के पास जाने को शिरक कहते हैं, और वहाँ सारे ही मिलकर ये शिरक अल्लाह के सामने करेंगे। उन्हें भी अल्लाह नहीं टुरना, उन्हें भी अल्लाह ही जाने के लिए ध्यान करे। आदम भी बरेलवी तो नहीं है। ये तो अभी के नजदीक ये क्या हो रहा है, मूसा के पास, कभी ईसा के पास। मुश्किल में अल्लाह को पुकारा, मुश्किल में कोई मुश्किल कुछ आ नहीं। मुश्किल में ना अली मुश्किल कुछ है, ना गौस मुश्किल कुछ है, ना अली अजमेरी दाता मुश्किल कुछ है। ए मूसा अल्लाह है, ईसा पागल है, ए नूह पागल है, ए इब्राहिम पागल है, तो क्यों जाओगे? हुण दसो जी, सारे नबियों को फिर परा के आखिर में किनके पास पहुंचे? ईसा पास। रल के बोलो, हाथ खड़ा करके किसे पहुंचे? असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। अल्लाह के क्या है? नबी है। हजूर फरमाते हैं फिर वो ईसा कहेंगे ईसा मुहम्मद, जोर से बोलो सल्लल्लाहु, और वहां ये खुद अल्लाह वाले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिरक है जो सारे मिलके करेंगे। कादर दिया मैं गल्लां सुनावा अपने बाबे दियां ते तुहानू पुट्ठा कर कर मारा। मैं तो अल्लाह दी कसमें डरदा, जेड़ियां गल्लां बाबे गौस पाक ने फरमाइयां। आप दा एक मुरीद हो गया फौत, हुण सुनो, फरमाते एक बंदा फौत हो गया तो उसकी कब्र में जब फरिश्ते उसको अजाब देने लगे ना गुर से, तो बाबा और चले गए कब्र। हुण मिर्जा जेल में बोलेगा उठे गौस पाक कहां से चले गए? एक कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा। कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा, कख नहीं आउंदा कि कैसे ये कब्र से निकले गए। बाबे और फरमाते हैं भाई वो मुरीद था मेरा गौस पाक, तो मैंने अपने रब से कहा परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इनू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा हूं। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गए। अल्लाह अकबर। एक वक्त आएगा लोग अपने इस्लाफ को बुरा कहेंगे। तो मैं अक्सर सोचा करता था यार कोई हजरत जुनैद बगदादी को भी बुरा कहेगा, कोई हजरत बायजीद बुस्तामी को भी बुरा कहेगा, कोई हुजूर गौसे आजम को भी बुरा कहेगा, कैसे होगा ये? तो हजरत फिर जेलम के उस लौंडे ने बता दिया कि ऐसे होगा। तो मुझे दुख होता है कि मैं इस दौर में हूँ कि जिस दौर में हुजूर गौसे आजम के लिए कहा जा रहा है कि वो तशाई कोई नहीं, कि जिस दौर में हजरत बायजीद के लिए कहा जा रहा है कि बायजीद तशाई कोई नहीं। उस जेलम के लौंडे ने साबित कर दिया कि इस तरह। वो चंद एक जुमले उनके मैं इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा, वीडियो भी हम इंशाल्लाह अटैच कर देंगे। उन्हीं जुमलों को फिर एक कोई छोटा सा पीर आया हुआ है आजकल, उसका नाम ही मेरा ख्याल है छोटा पीर के नाम से मशहूर किया हुआ है। तो वो जो बच्चा है उसने भी वो तकरीर रट ली। बस ये बच्चे उसी तरह के हैं, इससे ज्यादा शयातीन बच्चे हम हुआ करते थे जब हमारे उस्ताद हमें कुरान और सुन्नत के खिलाफ तालीमात दिया करते थे, क्योंकि वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे। आज हम द्यों हैं, जिन्नों के भी प्यों हैं। हम भी बरेलवी रहे 31 साल तक। ये सारी शैतनत, ये सारे गलीज अकीदे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को एक्सप्लॉइट करके शिरकी अकीदे उम्मत को सिखाना और फिर उसे रंग ये देना कि जो इन अकीदों को नहीं मानेगा वो गुस्ताख रसूल होगा। तुम तो वो हो कि कहते हो कि हमें अब्दुल कादिर जिलानी आके बचाएंगे। इसी बगदादी ने कहा था ना, छड़ दो विच अब्दुल कादिर पै गया जे। कादिर दिया मैं गल्लां सुनावा अपने बाबे दियां ते तुहानू पुट्ठा कर कर मारा। मैं तो अल्लाह दी कसमें डरदा, जेड़ियां गल्लां बाबे गौस पाक ने फरमाइयां। आप दा एक मुरीद हो गया फौत, हुण सुनो, फरमाते एक बंदा फौत हो गया तो उसकी कब्र में जब फरिश्ते उसको अजाब देने लगे ना गुर से, तो बाबा और चले गए कब्र। हुण मिर्जा जेल में बोलेगा उठे गौस पाक कहां से चले गए? एक कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा। कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा, कख नहीं आउंदा कि कैसे ये कब्र से निकले गए। बाबे और फरमाते हैं भाई वो मुरीद था मेरा गौस पाक, तो मैंने अपने रब से कहा
परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इन्हू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ये गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गया। अल्लाह अकबर। हाँ, दूसरी तरफ यही आपको वो हदीस शफाअत सुना रहा है कि उस दिन आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम कुछ काम नहीं आएंगे। भाई जिस दिन अंबिया का ये हाल है कि वो नफसी नफसी कह रहे हैं, तो वहां अब्दुल कादिर जिलानी कैसे बीच में पढ़ सकता है? अंबिया के जैसा है ही कोई नहीं। तेरा अब्दुल कादिर जिलानी तो शाही कोई नहीं। कहते बाबे तो शाही कोई नहीं। जी जी, बाबे तो शाही कोई नहीं अंबिया के मुकाबले पे। तुम लोगों ने कहा था ना कि बड़े से बड़ा गौस कुतुब अब्दाल हो, एक साहबी के घोड़े के कदमों की खाक के बराबर नहीं, ये कहते थे ना। तो मैं तो बड़ा हल्का जुमला बोल रहा हूं कि रसूलुल्लाह के मुकाबले पे बाबे तशाई कोई नहीं। तुम लोग तो कहते थे ये तो जानवरों से भी बदतर है बाबे, साहबा कराम के जानवरों से बदतर है। हालांकि मैं इस अकीदे को नहीं ठीक मानता कि किसी कलमा गो अहले किबला को कितना भी गया गुजरा हो कि उसे जानवरों से बदतर कहा जाए, लेकिन ये चूंकि कहते थे कि इनके गौस कुतुब अब्दाल साहबा कराम के जानवरों से भी बदतर है, बल्कि उनके कदमों से लगी हुई जो धूल है ना वो बेहतर है। तो जब हम कहते हैं कि रसूलुल्लाह के मुकाबले पे बाबे तशाई कोई नहीं, तो ये कहते हैं गुस्ताखी हो गई है। इनका आप यानी इंटेलेक्चुअल लेवल देख लें, इनकी कॉमन सेंस देख लें, वो भी इनके अंदर मौजूद नहीं है। अच्छा, उसके बाद इसके ऊपर उन्होंने जो जुमला बोला, जो थंबनेल के ऊपर भी लिखा है, कहता है कि जी कितना प्यारा शिर्क है जो हम सब के सब मिलकर करेंगे। यार शफात रसूल के अकीदे को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन शिर्क कहता है? वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। वहां ये सारे अल्लाह की तरफ मुंह नहीं करेंगे। अब कितना अच्छा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है कि जो सारे मिलकर करेंगे। अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह ही सब कुछ करता है, और वहां ये खुद अल्लाह के पास मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है जो सारे मिलकर करेंगे। ये यहाँ नबी के पास जाने को शिर्क कहते हैं, और वहां सारे मिलकर ये शिर्क अल्लाह के सामने करेंगे। उन्हें भी अल्लाह नहीं ढूंढना, उन्हें भी अल्लाह ही जाने के लिए ध्यान करे। आदम भी बरेलवी तो नहीं है। एक वाबी के नजदीक ये क्या हो रहा है? मूसा के पास, कभी ईसा के पास। मुश्किल में अल्लाह को पुकारा, मुश्किल में कोई मुश्किल कुशा नहीं। मुश्किल में ना अली मुश्किल कुशा है, ना गौस मुश्किल कुशा है, ना अली अजमेरी दाता मुश्किल कुशा है। ए मूसा अल्लाह है, ईसा पाक अल्लाह है, ए नूह पाक अल्लाह है, ए इब्राहिम पाक अल्लाह है, तो क्यों जाओगे? और दसो जी, सारे नबियों को फिर परा के आखिर में किनके पास पहुंचे? ईसा पास। रल के बोलो, हाथ खड़ा करके किसे पहुंचे? असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। अल्लाह के क्या है? नबी है। हजूर फरमाते हैं फिर वो ईसा कहेंगे ईसा जोर से बोलो सल्लल्लाहु, और वहां ये खुद अल्लाह के पास मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है जो सारे मिलकर करेंगे। फिर उसने एक जुमला उसमें बोला, वो कहता है कि जब ये अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से होते हुए लोग पहुंचेंगे ना रसूलुल्लाह तक, तो आदम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पास नहीं भेजेंगे बल्कि नूह अलैहिस्सलाम के पास भेजेंगे, और नूह अलैहिस्सलाम जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम के पास, और वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास, वो ईसा अलैहिस्सलाम के पास। तो उसने एक जुमला बोला है कि ध्यान करना किधरे आदम अलैहिस्सलाम भी थे बरेलवी नहीं ने। अच्छा, ये जुमला मैं बोलता ना तो इन्होंने कहना था इन्होंने गुस्ताखी कर दी है। हालांकि मैं इसे गुस्ताखी नहीं समझता, ये समझाने के लिए इसी तरीके से बात की जाती है, लेकिन इनकी डॉक्ट्रिन में गुस्ताखी है जब ये बोल रहे हैं ना कि भी आदम अलैहिस्सलाम भी बरेलवी हैं। अब मैं अगर कहूं ना कि आदम अलैहिस्सलाम भी इल्मी किताबी हैं या सिर्फ मुस्लिम है, तो इन्होंने कहना देखो जी ये तो आदम अलैहिस्सलाम को अपने फिरके में शामिल कर रहा है। हालांकि हमारा तो फिरका ही नहीं है। फिरकों की तो चंदा बुक होती है, एक बड़ा होता है, और फिरकों की सबसे बड़ी निशानी है कि वो ये कहते हैं बाकियों के पीछे नमाज नहीं होती, बाकी सारे काफिर, हम मुसलमान, हम तो चंदे भी तुम्हें दें, नमाजें तुम्हारे पीछे पढ़े, मस्जिद कोई अलग नहीं बनाई, वो गाली जो तुम्हारे बुजुर्गों को लगती है हमें तो ना दो। अब इस गम को तो मैं खत्म नहीं कर सकता कि तुम्हारे बुजुर्ग ये सारा गंद करके गए, एक दूसरे को काफिर कह के गए, एक दूसरे से अपनी मस्जिदें अलग करके गए, चंदा बुक अलग करके गए। ये सारी गंदगी अगर मेरे अंदर नहीं है तो तुम्हें इस बात का गम क्यों नहीं जा रहा?
مان لو کہ نہیں ہے میرے اندر وہ گندگی. اور صرف اتنا ماننا کافی نہیں بلکہ یہ بھی کہنا پڑے گا کہ ان کے اندر یہ گندگی موجود تھی. اور پھر اینڈ پہ جب لوگ پوچھیں نا کہ انجینئر صاحب گندی مکھی ہیں, گند پہ بیٹھتے ہیں, تو آپ نے پھر کہنا کہ انجینئر صاحب کو کچھ نہ کہا کریں, یہ گند ہمارے بزرگوں کا تھا, انجینئر صاحب تو گند صاف کر رہے ہیں, انجینئر صاحب گندی مکھی نہیں ہے, گند ہمارے بزرگوں نے پھیلایا تھا, قصور انجینئر صاحب کا نہیں, قصور ہمارے بزرگوں کا ہے. اور آخری جملہ انہوں نے اس میں یہ بولا کہ جب لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے نا, تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ میں آج اس شخص کو جانتا ہوں جس کے ہاتھوں پر شفاعت کا دروازہ کھلے گا, تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلے جاؤ. اس پہ پتہ انہوں نے کیا بولا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے, جیل میں نہیں ہوں گے. یعنی میرا وہ کہہ رہا ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے, وہ انجینئر نہیں ہوگا. بھائی انجینئر تو بھیج ہی رسول اللہ کے پاس رہا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بایزید بستامی کے ماننے والوں, جو کہتا تھا میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی اونچا ہوگا اور محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے, اس بایزید بستامی کے ماننے والے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ جیل میں نہیں ہوں گے. یہ کہنا چاہیے تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام بابی نہیں ہوں گے, کتابی ہوں گے, یہ کہنا چاہیے تھا تجھے. دیکھیں اب یہ اگر اس طرح کا جھوٹا الزام میرے اوپر نہ لگاتے تو ان کے بابے بھی تخت مشق نہ بنتے. میں نے آپ کو بارہا یہ چیز کھول کر بیان کی ہے کہ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کی برکت سے اس پلیٹ فارم کی دعوت حق کو بدنام کرنے کی کوشش کرے گا, میں نے سیدھا اس کے بزرگوں کو ہاتھ ڈالنا ہے. میں نہیں جا چھٹنا کوئی پاپا, چولہا تو ہڈیاں لا کے رکھ دینی نے. ایک چیشتی رسول اللہ تو توبہ کی تھی نا, حالے تو بہت کچھ باقی ہے. ایک ایک چیز سے توبہ کرو گے انشاءاللہ تعالی. تو یہ جو ان کے 5-6 جملے ہیں, انشاءاللہ میں اسے مختصر سے وقت میں ریبٹل کروں گا تاکہ جو بریلوی عوام ہے نا ان کو ہمارا مقدمہ کلیئر ہو جائے کہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں کون سی بات پبلک کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور ان کے علماء کس طریقے سے قرآن و سنت کی تعلیمات کو بگاڑ کر اپنے بابوں کی تعلیمات قرآن و سنت کے نام کے اوپر بیچ رہے ہیں, چندے کھا رہے ہیں, جائیدادیں بنا رہے ہیں, آوازیں لگا رہے ہیں مکے اور مدینے کی, لیکن سواریاں پھینک رہے ہیں بغداد شریف میں, اجمیر شریف میں, دیوبند شریف میں, بریلی شریف میں. آوازیں لگا رہے ہیں قرآن و سنت کی, لیکن تعلیمات سکھا رہے ہیں صوفیاء کی. اور سب سے بڑھ کر انہوں نے غداری اتنی بڑی کی ہے کہ نام لیا ہے اللہ اور اس کے رسول کا عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور تعلیمات بالکل قرآن و سنت کے اپوزٹ پھیلائی ہیں. اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ جی جناب یہ انجینئر صاحب نے آ کے جو باتیں کرنی شروع کی ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ پرانے سارے غلط تھے. جی آپ کو اب کیسے سمجھائیں کہ وہ غلط تھے؟ وہ ایک ہمارے جو مرشد پاک ہیں مصباحی صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ ہمارے بزرگوں کو کوئی برا کہے گا. ایک وقت آئے گا لوگ اپنے اسلاف کو برا کہیں گے. تو میں اکثر سوچا کرتا تھا یار کوئی حضرت جنید بغدادی کو بھی برا کہے گا, کوئی حضرت بایزید بستامی کو بھی برا کہے گا, کوئی حضور غوث اعظم کو بھی برا کہے گا. کیسے ہوگا یہ؟ تو حضرت پھر جیلم کے اس لونڈے نے بتا دیا کہ ایسے ہوگا. تو مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میں اس دور میں ہوں کہ جس دور میں حضور غوث اعظم کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ تشیعی کوئی نہیں, کہ جس دور میں حضرت بایزید کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بایزید تشیعی کوئی نہیں. اس جیلم کے لونڈے نے ثابت کر دیا حضرت کہ اس طرح ہوگا. حضرت اور دیکھیں وہ روایتیں جو ان کے بارے میں تھی وہ ہم پہ فٹ کر رہے ہیں کہ جی ایک زمانہ آئے گا لوگ جو ہے اسلاف کو برا کہیں گے. اسلاف وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے. اسلاف وہ ہیں جو یہ کہتے رہے کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. اسلاف وہ ہیں جو رسول اللہ کے اوپر ایک صحابی کی بیوی کے اوپر عاشق ہو جانے کی تہمت لگائے. اسلاف وہ ہیں جو یہ کہیں کہ رسول اللہ کی قبر مبارک میں ہڈیاں ہیں.
اور لعنت ہے ایسے تمہارے اسلاف کے اوپر جو اس قسم کے گستاخانہ عقیدے رکھتے تھے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، کتابیں تم لوگ چھاپ رہے ہو، مناظرے کر رہے ہو. غدار ہیں یہ لوگ، یہ تو درمیانے لوگ ہیں. اسلاف میں بتاتا ہوں کون ہے. اسلاف ہیں ہمارے اہل البیت علیہم السلام، صحابہ اکرام علیہم رضوان، تابعین، تبع تابعین، اور اس کے بعد ائمہ محدثین. یہ ہیں ہمارے اوریجنل بابے، امام بخاری، امام مسلم، جنہوں نے اپنے نبی کے ساتھ غداری نہیں کی. تمہارا کیا لینا دینا ان بزرگان دین کے ساتھ؟ تمہارے تو بزرگ ہی اپنے ہیں. دھوکہ دینا بند کرو. تو بھائی جو لوگ رسول اللہ کے ساتھ غداری کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے تو بدلہ لینا ہے. اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، اے نبی آپ کا ٹھٹا اور مذاق اڑانے والوں کے مقابلے پر ہم آپ کو کفایت کریں گے. ہاں یہ اللہ کا وعدہ تھا، اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ کیسا پورا کیا. 1200 سال میں انہوں نے جتنی عزت اویل کی تھی نا، 12 سال کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کی مٹی پلید کر کے رکھ دی ہے. کتنی بڑی بلا ان کے اوپر چھوڑ دی ہے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. اب یہ وکٹم کارڈ نہ کھیلو کہ جی ہمارے اسلاف کو برا کہہ رہے ہیں. وہ اسلاف ہے ہی نہیں ہے بھائی، وہ درمیان کے لوگ ہیں. یہ وہ اسلاف ہیں جنہوں نے صحابہ کے ساتھ، اہل البیت کے ساتھ، اور سب سے بڑھ کر رسول اللہ کے ساتھ غداری کی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انہوں نے اپنے اسلاف کے ساتھ غداری کی ہے. ہم صرف ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں. جو کتابوں کے غدار ہیں ان بابوں کے لیے کوئی عزت نہیں ہے. اور یہ جو اکثر لوگ کہتے ہیں نا جی وہ انجینئر صاحب دیکھیں قرآن پاک میں ہے کہ لوگوں کے جھوٹے خداؤں کو برا نہ کہو کہ وہ تمہارے سچے خدا کو برا کہیں گے. تو آپ ذرا ان کے بابوں کے اوپر ہاتھ ہولا رکھا کریں. اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمیں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم جن کے بابوں کو چھیڑ رہے ہیں یہ کسی اور دین کے ماننے والے، یہ آج بابوں کے ماننے والے یہودی ہو جائیں، کرسچن ہو جائیں، ہندو ہو جائیں، ہم ان کے ساتھ اسی کے تحت ڈیل کریں گے. وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ لوگوں کے جھوٹے خداؤں کو برا مت کہو. لیکن جب تم ہمارے خدا کا نام لوگے، ہمارے نبی کا نام لوگے، تو پھر تمہاری سزا ہوگی غداری والی. آج بھی جو یو این او میں قیدیوں کے جو احکامات ہیں نا چارٹر کے اندر، جو ان کے حقوق ہیں، وہ مخالف فوج کے قیدیوں کے لیے ہیں. اپنی فوج کا کوئی شخص غداری کرے تو اس کی سزا سیدھی سیدھی قتل ہے. اس طریقے سے کافروں کے ساتھ ڈیلنگ ڈیفرنٹ ہے. ان کے لیے یہی آیت ہے، یہ کافروں کے بارے میں آیت ہے کہ لوگوں کے جھوٹے خداؤں کو برا نہ کہو. تم تو مسلمان ہونے کے دعوے دار تھے، اس کا مطلب ہے تم خود ہی کہتے ہو کہ ہم کسی دوسرے مذہب کے ماننے والے ہیں. ٹھیک ہے نکل جاؤ، پھر ختم ہوگی بات. لیکن اگر تم کہو کہ ہم مسلمان ہیں تو بھئی مسلمان جو ہوگا پھر وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ غداری نہیں کر سکتا عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پھر غداروں کے لیے سیدنا عمر کی تلوار ہے اور انجینئر صاحب کی زبان ہے. اللہ کا شکر کرو کہ حضرت عمر نہیں ہے، ورنہ قبریں اکھڑواتے تمہارے بزرگوں کی، جنہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے، جنہوں نے رسول اللہ کی شان میں گستاخیاں کی. تو انشاءاللہ تعالی میں مختصر سے وقت میں توحید کو اسٹیبلش کرنے کے لیے اور قرآن و سنت کی صحیح تعلیمات عوام الناس تک، خصوصاً بریلوی پبلک تک پہنچانے کے لیے اس پوری جو ان کی تقریر کے اندر جو اقوال زرعی ہیں ان کو انشاءاللہ ریبٹل کروں گا. لیکن ایک دفعہ دروشی پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین.